अपने जहन से निकाल दो कि किसी को दुख देने के बाद भी तुम्हें सुख मिलेंगे। किसी को रुलाकर, किसी की आंखों से आंसू निकालकर अपनी जिंदगी में खुशियां लाने का कभी सोचना भी मत। अपनी जिंदगी में खुशियों के आने का, सुख की सांस लेने का कभी सोचना भी मत, इसलिए कि अल्लाह का तराजू सिर्फ इंसाफ ही तोलता है। किसी को दुख दोगे तो अल्लाह की तरफ से दुख मिलेंगे, किसी को सुख दोगे तो अल्लाह की तरफ से सुख मिलेंगे। अल्लाह की मखलूक के लिए आसानियां पैदा करोगे तो अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियां पैदा करेगा। दुनिया में 3 ऐसे लोग रहते हैं जिनकी सरगोशी, जिनकी आहोजारी, जिनकी चीखो पुकार, जिनका तड़पना अर्श पर सुना जाता है, जिनकी चीखो पुकार अर्श पर सुनाई जाती। इनकी चीखो पुकार, इनकी दुआ, इनकी बद दुआ हवाओं को फाड़ती हुई, फिजाओं को फाड़ती हुई अर्श का दरवाजा जा खटखटाती है और अपनी बात मनवा कर ही दम लेती। और फरिश्ते इन लोगों की दुआओं को कबूल कराने के लिए अल्लाह ताला से सिफारिश करते हैं। जिब्रील सिफारिश करता है, मिकाईल सिफारिश करता है, इस्राईल सिफारिश करते हैं, अल्लाह इस मजलूम की दुआ को रद्द न करना, इस मजलूम की दुआ को कबूलियत का शर्फ अता करना। वो कौन सा मजलूम है? वो कौन से 3 लोग हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला रद्द नहीं करता, फौरन कबूल करता है? उससे पहले एक इबादत गुजार औरत थी, मुत्तकी परहेजगार थी। एक जालिम बादशाह था, उसके खूबसूरत महल के साथ इस औरत ने कच्चा सा मकान बना रखा था। इस कच्चे से मकान के अंदर बैठ के अल्लाह ताला की इबादत किया करती थी। लेकिन ये जो खूबसूरत मकान था, आलीशान महल था, जिसके कोने पर ये औरत रहती थी, ये जालिम बादशाह का महल था। और जालिम बादशाह को ये कच्चा सा मकान चुभता था, क्योंकि ये कच्चा सा मकान खूबसूरत महल के सामने बदनुमा धब्बा बना हुआ था। इस कच्चे मकान ने महल की खूबसूरती को जायल कर रखा था। एक दिन ये इबादत गुजार औरत कहीं लंबे सफर को गई हुई थी, तो जालिम बादशाह ने सिपाहियों को कहा, अभी और इसी वक्त इस कच्चे मकान को गिराया जाए, मिट्टी का ढेर कर दो। इसने हमारे खूबसूरत महल का सत्यानाश किया हो, महल की खूबसूरती को जायल कर रखा है इस कच्चे से मकान में। जालिम बादशाह का हुक्म सर आंखों पे रखते हुए सिपाहियों ने मकान को मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया, मलबे के साथ मलबा कर दिया, मट्टी के साथ मट्टी कर दिया। जब वो इबादत गुजार औरत वापस अपने घर की तरफ आई, देखा मकान तो मौजूद नहीं था, मकान मट्टी के साथ मट्टी हुआ पड़ा है। औरत ने पूछा, मेरे मकान को किसने गिराया है? लोगों ने कहा, बादशाह के हुक्म पर सिपाहियों ने गिराया। जब औरत को पता चला मेरी गैर मौजूदगी में जालिम बादशाह और उसके सिपाहियों ने मेरे कच्चे से मकान को, कच्ची सी झोंपड़ी को मट्टी के साथ मट्टी कर दिया, तो उसके अंदर से एक ठंडा सांस निकला, ठंडी आहट निकली। उसने दोनों हाथ उठाए, अर्ज की, या बारी ताला, मुझे पैदा करने वाले, मुझे रिज़्क देने वाले मेरे मालिक, मुझे इतना बता दे, जिस वक्त जालिम बादशाह तेरी बंदी का मकान गिरा रहा था, उस वक्त तेरी बंदी मौजूद नहीं थी, तू तो मौजूद था। मैं यहाँ मौजूद नहीं थी, मेरा रब तो मौजूद था। मालिक बता तो सही, मैं तो किसी काम पर गई हुई थी, तू कहाँ गया हुआ था? तू क्या मौजूद नहीं था? तू नहीं देख रहा था कि मेरी बंदी का मकान गिराया जा रहा है? और ये वो मकान है जिसके अंदर बैठ के मैं तुझे सजदे करती हूँ। हाय, अंदर से एक ठंडा सांस निकला, उधर से अल्लाह की रहमत जोश में आई। ये इबादत गुजार औरत उसी रास्ते पर बैठ गई। दूसरे दिन बादशाह की सवारी उसी रास्ते से गुजरी। बादशाह ने रास्ते पर उस इबादत गुजार औरत को बैठे देखा तो पूछा, क्यों बैठी हो? बैठने की वजह क्या है? उसने कहा, तेरे खूबसूरत महल की तबाही का इंतजार कर रही हूं। अभी तेरा खूबसूरत महल तबाह होने वाला है, बर्बाद होने वाला है। अभी तू अपनी आंखों से देखेगा, आज तेरी जिंदगी का आखिरी दिन है। तू भी मरने वाला है और तेरे सिपाही भी मरने वाले। जिन्होंने मेरे मकान को गिराया था वो सारे के सारे इसी महल के नीचे दब कर मरने वाले। ये महल अभी और इसी वक्त तबाह होने वाला है। ये सुनकर बादशाह हंस पड़ा, मजाक उड़ाते हुए घोड़े पर बैठकर इस इबादत गुजार औरत को जूते की नोक मारते हुए आगे गुजर गया। गैब से आवाज आई, ऐ मेरी नेक बंदी, ऐ औरत, उसने तेरी गैर मौजूदगी में तेरा मकान गिराया।
ہم اس کی موجودگی میں اس کا مکان گرائیں گے، انہیں لوگوں کے سامنے عبرت کا نشان بنائیں گے۔ ایسا ہی تھا، شام کا وقت تھا، اللہ نے جبریل علیہ السلام کو حکم دیا، جبریل جا پر کی چھوٹی سی نوک اس خوبصورت سے محل کو مار، اسے مٹی کے ساتھ مٹی کر دے۔ ایک سیکنڈ کے اندر اندر زمانے نے دیکھا، لوگوں نے دیکھا، دنیا نے دیکھا، ایک سیکنڈ کے اندر اندر وہ خوبصورت عالی شان محل، عالی شان بنگلہ مٹی کے ساتھ مٹی ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ اس طرح تباہ ہوا کہ بادشاہ اور اس کے تمام ظالم سپاہی سمیت اس خوبصورت محل کے نیچے دب کر مر گئے اور عبرت کا نشان بن گئے۔ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اللہ کے عشق میں، معرفت الہی میں ایک وہ مقام بھی آتا ہے کہ دعا تو رہی بڑی دور کی بات، انسان صرف سوچتا ہے میرا اللہ پوری کر دیتا ہے۔ حضرت عطا رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ایک دن میں بازار گیا تو دیکھا ایک مجنونہ لونڈی فروخت ہو رہی تھی، چند پیسوں کی عوض یہ مجنونہ لونڈی فروخت ہو رہی تھی۔ میں نے چند پیسے دیے، اس مجنونہ لونڈی کو خریدا، اپنے گھر لے کے آیا۔ شام کو اس نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد میری خدمت نوکری کرنے کے بعد یہ سو گئی۔ رات کے دوسرے پہر جب میری آنکھ کھولی تو میں کیا دیکھتا ہوں، گرم بستر سے یہ لونڈی نکلی ہے، باہر سردی ہے، یہ لونڈی گرم بستر سے نکل کر اس نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا، مصلی بچھایا، اللہ کے حضور کھڑی ہوگی۔ جب سجدے میں گئی تو رو کر کہنے لگی، خون کے آنسو بہا کر کہنے لگی، او مجھے پیدا کرنے والے رب، جو محبت تو مجھ سے کرتا ہے، تجھے اس محبت کی قسم، اس محبت کے صدقے میرے تمام گناہوں کو بخش دے، وہ محبت جو تو مجھ سے کرتا ہے۔ حضرت عطا رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں سن رہا تھا، میں نے کہا او بدبخت لونڈی، او مجنونہ، او پاگل سی، او بھولی سی، تو کیا کہہ رہی ہے؟ یوں نہ کہے کہ وہ محبت جو تو مجھ سے کرتا ہے، بلکہ یوں کہے کہ یا اللہ وہ محبت جو میں تجھ سے کرتی ہوں، اسی محبت کے صدقے تو میرے تمام گناہوں کو بخش دے۔ یہ سن کر اس لونڈی نے کہا، حضرت چپ کر جائیں، اگر اللہ کو مجھ سے محبت نہ ہوتی، اگر اللہ کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو خدا کی قسم رات کے دوسرے پہر اس وقت اللہ تعالیٰ تجھے بستر پر نہ سلاتا، مجھے مصلی پر نہ بٹھاتا۔ اگر اللہ کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تجھے بستر پر نہ سلاتا، اللہ تعالیٰ رات کے دوسرے پہر مجھے مصلی پر نہ بٹھاتا۔ اگر اللہ نے مجھے مصلی پر بٹھایا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے نا، بس اسے ہی نماز پڑھنے کی توفیق دیتا ہے، اسے ہی سجدوں پہ سجدے کرنے کی توفیق دیتا ہے۔ نماز کی توفیق ملنا بھی رب کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، سجدوں کی توفیق ملنا بھی رب کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، ورنہ جن سے یہ توفیق چھین لی جاتی ہے نا، پھر نہ وہ دنیا کے رہتے ہیں اور نہ